आप वज़ीर-ए-आला बनने से पहले अगर सोहेल अफरीदी साहब के जो पहनावा था वो उठा के देख लें, आज उनका पहनावा देखें, 190 मिलियन पाउंड पकड़े गए, वो पैसा कौन वापस लेके आया? वो अफरीदी साहब कहते हैं कि इमरान खान साहब की बहनें गारंटी देने के लिए तैयार हैं। मुलाकातें अगर बंद हैं तो आपके अपने उन फैसलों की वजह से। तो मिसाल यूसुफजई की और सलमान अरस साहब की जो ऑडियो आई है वो बता रही है कि पार्टी के अंदर कितना इख्तलाफ मौजूद है। अगर मोहसिन नकवी के साथ मुलाकात नहीं हुई तो जो खबर देने वाले हैं उनके खिलाफ केस करें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं इमरान नसीम। नाज़रीन, इस मुख्तसर वीडियो में हम बात करेंगे खैबर पख्तूनख्वा के वज़ीर-ए-आला सोहेल अफरीदी साहब, जो कि आज तो सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के बाहर एहतजाज कर रहे थे, लेकिन गुज़िश्ता रोज़ उनके मुख्तलिफ TV चैनल्स पे इंटरव्यूज़ चले। अब जो जियो न्यूज़ पे सोहेल अफरीदी साहब का इंटरव्यू था, या एयरवाई न्यूज़ पे जो उनका इंटरव्यू चला, या बाकी TV चैनल्स पे उनके जो इंटरव्यू जो है वो ऑन एयर हुए हैं, उन तमाम इंटरव्यूज़ में जो सोहेल अफरीदी साहब ने बातें की हैं, मैंने 10 पॉइंट्स निकाले हैं। जो इस सोहेल अफरीदी साहब ने इंटरव्यू दिए हैं उसके 10 पॉइंट्स मैंने निकाले हैं। उन 10 पॉइंट्स का इस मुख्तसर वीडियो में हम पोस्टमार्टम करने जा रहे हैं। मकसद ये है बताने का कि अपने इंटरव्यूज़ में एक वज़ीर आला बात क्या कह रहा है, लेकिन हकीकत क्या है, हक़ाइक़ क्या है, वो हक़ाइक़ आपकी खिदमत में पेश करना है। सोहेल अफरीदी साहब कहते हैं कि हमारे साथ दूसरे दर्जे के शहरी का सलूक हो रहा है। अब न जाने वो दूसरे दर्जे के शहरी की तारीफ़ किस तरीके से करते हैं, उनके लिए दूसरे दर्जे का शहरी क्या होता है। आप वज़ीर-ए-आला बनने से पहले अगर सोहेल अफरीदी साहब के जो पहनावा था वो उठा के देख लें, आज उनका पहनावा देखें, आज उनकी जो ठाठ बाट है, प्रोटोकॉल है, सिक्योरिटी है, मरात हैं, आगे पीछे जो है वो पुलिस के अफसरान मौजूद हैं, तमाम उनको आसाइशें, तमाम उनको सहूलियात मैसर हैं। ना सिर्फ उनको बल्कि पूरी खैबर पख्तूनख्वा की हुकूमत के अरकान को, मेंबरान को, PTI को, अपनी सूबाई हुकूमत को मुकम्मल तौर पे वो एंजॉय कर रहे हैं। तो ये अगर दूसरे दर्जे के शहरी का सलूक है तो ये तो हर शहरी कहेगा कि ये सारी चीज़ें हमें भी मैसर आनी चाहिए। फिर सोहेल अफरीदी साहब कहते हैं कि इमरान खान साहब को नाहक कैद रखा गया है। अब ज़ाहिर सी बात है कि वो उनके लीडर हैं, पार्टी के बानी हैं, वो यही बात करेंगे। लेकिन अगर हम हक़ाइक़ देखें, NCCI में मलिक रियाज हुसैन के 190 मिलियन पाउंड पकड़े गए, वो पैसा कौन वापस लेके आया? वो पैसा मलिक रियाज हुसैन को बरतानिया नहीं दे रहा था, इमरान खान साहब ने सहूलतकारी की। इमरान खान साहब की हुकूमत सहूलतकारी करती रही और फिर वो पैसे पाकिस्तान में वापस लाकर मलिक रियाज को वापस कर दिए गए। अब उसके एवज़ क्या मुआवजा लिया गया, वो अल-कादर यूनिवर्सिटी आपके सामने है कि वो कैसे बनी। वो 190 मिलियन पाउंड जब मलिक रियाज को मिला, उसके एवज़ ज़मीन भी मिल गई, यूनिवर्सिटी भी तामीर करके दी गई, उसकी मेंटेनेंस भी की गई, और फर्दर उसकी मेंटेनेंस के लिए, उस यूनिवर्सिटी को चलाने के लिए, अखराजात के लिए बहरिया टाउन के साथ एक मुआहदा भी किया गया। फिर सोहेल अफरीदी साहब कहते हैं कि इमरान खान साहब के साथ मुलाकातें बंद हैं। अगर खान साहब के साथ मुलाकातें बंद हैं, इन TV टॉक शोज़ में, इन TV इंटरव्यूज़ में अफरीदी साहब कहते हैं कि इमरान खान साहब की बहनें गारंटी देने के लिए तैयार हैं। अब आप किस बात की गारंटी देना चाहते हैं, जब आपको हुकूमत की तरफ से, सिस्टम की तरफ से कहा जा रहा था कि मुलाकातों को सियासी बयानिए के लिए, एक पॉलिटिकल पार्टी की सियासत के लिए उसको इस्तेमाल ना करें, तब आप कहते थे कि हमारी मर्ज़ी, हमारा लीडर, हमारी मर्ज़ी। आज वही बात जो आपको हुकूमत कहा करती थी, या सिस्टम की तरफ से आपको पैगाम मिलता था, मुलाकातों को एक्सप्लॉइट ना करें, पॉलिटिकली जो है इन मुलाकातों को पोल्यूट ना करें, आप नहीं मान रहे थे। आज आप गारंटियां भी दे रहे हैं। आप अगर आपकी मुलाकात नहीं हो रही तो फिर ये जो गारंटी देने वाली बात है ना, ये साबित करती है कि आपने खुद जो है उन चीज़ों को जो है वो एक्सप्लॉइट किया है, आपने रेड लाइन को क्रॉस किया है। मुलाकातें अगर बंद हैं तो आपके अपने उन फैसलों की वजह से, यानी आपसे कहा गया कि आपने इदारों को टारगेट नहीं करना, उनके सरबराहान को टारगेट नहीं करना। कौन कौन से ऐसे गलत किस्म के, घटिया किस्म के अलकाबात हैं जो आपने नहीं दिए थे। अब आप कहते हैं कि हम तौबा ताइब होने के लिए तैयार हैं, हम गारंटी देने के लिए तैयार हैं, और फिर अफरीदी साहब कहते हैं कि एहतजाज की हमें इजाज़त नहीं। आइन इजाज़त देता है लेकिन हमें एहतजाज की इजाज़त नहीं। एहतजाज की बिल्कुल इजाज़त है, कॉन्स्टिट्यूशन आपको एहतजाज की इजाज़त देता है, लेकिन कॉन्स्टिट्यूशन आपको इस बात की इजाज़त नहीं देता कि आप अपना कॉन्स्टिट्यूशनल प्रोटेस्ट का जो राइट है उसको एक्सरसाइज करते हुए जो दीगर कानूनी कदगने हैं, उन कदगनों को आप भूल जाएं। एहतजाज का राइट जो है वो लामहदूद नहीं है।
ایسا نہیں ہو سکتا کہ آپ احتجاج کے لیے کسی سڑک پہ آ کے بیٹھیں، اس سڑک کو آپ بند کر کے دھرنا دے کے بیٹھ جائیں. اس سڑک سے گزرنے والے جو شہری ہیں ان کو بھی آئین نے اختیار دیا ہے، آئین نے حق دیا ہے کہ وہ ان کی جو فری موومنٹ ہے اس میں کسی قسم کی رکاوٹ نہ آئے. تو اپنے اس رائٹ کو ایکسرسائز کرنے کے چکر میں جو آپ دوسروں کے حقوق کو سبوتاج کرتے ہیں، سپائل کرتے ہیں، تو یہ بھی ایک وجہ ہے کہ آپ کو احتجاج کرنے کی اجازت اس لیے نہیں ملتی کیونکہ آپ لامحدود حق چاہتے ہیں احتجاج کرنے کا. پھر کہتے ہیں کہ ہماری پوری پارٹی جو ہے پاکستان تحریک انصاف متحد ہے، کوئی اختلاف نہیں. یہ کل جو مشال یوسف زئی کی اور سلمان رضا صاحب کی جو آڈیو آئی ہے وہ بتا رہی ہے کہ پارٹی کے اندر کتنا اختلاف موجود ہے. وہ بتا رہی ہے کہ پارٹی کے اندر کس حد تک جو ہے وہ نفرتیں، کس حد تک جو ہے وہ دراڑیں پڑ چکی ہیں کہ ایک دوسرے کی بات برداشت کرنے کے لیے تیار نہیں. اس آڈیو میں جو سلمان اکرم رضا صاحب جو کہ پارٹی کے سیکرٹری جنرل، ان کا لہجہ کیا تھا، اور اس سے کچھ دیر پہلے جنید اکبر صاحب کا بھی ایک ویڈیو کلپ سامنے آیا تھا جس میں جنید اکبر صاحب نے اپنے پارٹی کے سیکرٹری جنرل سے متعلق کیا کہا تھا کہ اس کو سیاست بھی نہیں آتی، اس کو پارٹی کا سیکرٹری جنرل کا عہدہ چلانا نہیں آتا. تو یونٹی کہاں پہ ہے جب معاملات اس حد تک خراب ہیں؟ پھر کہتے ہیں کہ علیمہ خان صاحبہ غیر سیاسی ہیں. اگر علیمہ خان صاحبہ غیر سیاسی ہیں، ان کے کہنے پہ بجٹ کا پروسیس کیوں روکا گیا؟ علیمہ خان صاحبہ غیر سیاسی ہیں تو علیمہ خان صاحبہ نے یہ جو 5 اگست کا جلسہ ہوا ہے، اس جلسے سے قبل جو علیمہ خان صاحبہ نے پورے خیبر پختونخوا کا جو چکر لگایا ہے، ان کو جو وہاں پہ پروٹوکول ملا ہے، جو پوری پی ٹی آئی کی سیاسی قیادت ان کے ساتھ تھی، کیا اس کو سیاسی ہونا نہیں کہتے؟ اور پھر افریدی صاحب خود بنے کیسے؟ گنڈا پور صاحب کو عہدے سے کیسے ہٹایا گیا؟ اس میں کس کا رول تھا؟ علیمہ خان صاحبہ کا. اور پھر نہ صرف گنڈا پور بلکہ اس کے ساتھ ساتھ جو راجہ صاحب پارٹی کے سیکرٹری جنرل بنے ہیں، انہیں یہ منصب کس نے دلوایا؟ اس منصب پہ لانے والی کون تھیں؟ علیمہ خان صاحبہ. تو علیمہ خان صاحبہ کیسے غیر سیاسی ہو سکتی ہیں؟ اور پھر کہتے ہیں جی محسن نقوی کے ساتھ ملاقات نہیں ہوئی. اگر محسن نقوی کے ساتھ ملاقات نہیں ہوئی تو جو خبر دینے والے ہیں ان کے خلاف کیس کریں، ان کے خلاف جو ہے آپ NCCI میں جائیں. آپ کیسے ملاقات سے انکار کر سکتے ہیں؟ آپ کے پوری پارٹی کے لوگ یہ کہتے ہیں کہ ملاقات ہوئی ہے، اور یہ ملاقات ایسے ہی ہے کہ جیسے فیلڈ مارشل چل کے ہمارے چیئرمین PTI بیرسٹر گور کے گھر آئے تھے اور آپ بھی وہاں پہ موجود تھے. اور پھر جناب کہتے ہیں کہ ہمارا رہنما قید ہے. آپ کا رہنما جو قید ہے ناحق قید نہیں، اس کے خلاف مقدمات ہیں. 190 ملین پاؤنڈ کا مقدمہ ہے. اس کے خلاف توشہ خانہ کی گھڑی بیچنے کا مقدمہ ہے. ان کے خلاف اور ان کی اہلیہ کے خلاف توشہ خانہ کے جو ہیرے جواہرات کے جو سیٹ تھے ان کے ساتھ کیا کھلواڑ کیا گیا، ان کے خلاف یہ مقدمہ تھا. اور پھر آگے کہتے ہیں کہ ہمارے رہنما قید ہیں، ہمیں 26 نومبر ہمارے ساتھ ہوا، کشمیر میں جو ہے وہاں پہ بڑا خون بہایا گیا، مرید کے کا انہوں نے ذکر کیا. اب 26 نومبر کا کیس انہوں نے عدالت میں فائل کیا تھا، اس کیس کو انہوں نے خود فالو نہیں کیا. 26 نومبر کی کوئی ویڈیو، کوئی آڈیو، کوئی تصویر PTI ریکارڈ پہ نہیں لا سکی، نہ ریکارڈ پہ لا سکی، نہ عدالت میں جمع کروا سکی. اس کا قصوروار کس کو ٹھہرانا ہے؟ بیرسٹر گور صاحب نے جواب وہاں پہ ریکارڈ کروانا تھا، قلم بند کروانا تھا، بیرسٹر گور صاحب نے کیوں جمع نہیں کرایا؟ اس کا جواب آپ نے دینا ہے. آخری ایک نقطہ رہتا ہے، 10واں جو پوائنٹ ہے، وہ کہتے ہیں کہ دنیا کہاں پہ پہنچ گئی. سول افریدی صاحب کہتے ہیں ہم کہاں پہ کھڑے ہیں، لیکن میں یہ کہوں گا کہ پاکستان کا صوبہ سندھ وہ کہاں پہ پہنچا ہے، وہاں پہ ڈیولپمنٹ کی کیا صورتحال ہے، پنجاب کہاں پہ جا پہنچا ہے، وہاں پہ ڈیولپمنٹ کے کتنے منصوبے ہیں. خیبر پختونخوا کیوں پیچھے رہ گیا ہے؟ دنیا کی آپ بات کرتے ہیں، پہلے اپنے صوبے کا کمپیریزن باقی صوبوں کے ساتھ کریں، کارکردگی اپنی دیکھیں اور دیگر صوبوں کی بھی دیکھیں. اجازت چاہتے ہیں. اللہ حافظ.